बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। ले जी, मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक ग्रेट गेम का आगाज़ हो गया, जहां मखसूस नशिस्तों का फैसला जो है वो अब कल सुनाया जाना है। कास ले जारी हुई, उसकी तफसील में आगे चल के आपको बताता हूँ। वहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी खुश है। वहीं जस्टिस जहांगीरी साहब के पर काट दिए गए। या सिर्फ एक दिन पहले दरख्वास्त दी मियाँ दाऊद साहब ने, उस दरख्वास्त पर ऐसा चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने अमल किया कि हैरानगी हो गई। उधर हाफिज नईम साहब जमात इस्लामी वाले, उनकी मुलाकात हो गई है जी मोहसिन नकवी साहब से। और कल 12 जनवरी धरना था। तो बड़ा मज़ेदार काम, कहीं ना कहीं वो बैलेंसिंग एक्ट आ रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है। तफसील में जब आपके साथ पढ़ूंगा ना, तो फिर डेफिनेटली बहुत सी चीज़ें हम लोग अंडरस्टैंड कर सकें, नए पॉइंट्स भी हम लोग रेस करते हैं। एक के बाद एक चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले मियाँ दाऊद साहब की दरख्वास्त थी जी। उस दरख्वास्त पर रिलीफ मिल गया मुस्लिम लीग नून को। पता नहीं मुस्लिम लीग नून को मिला है या मियाँ दाऊद के पीछे जो है उन्हें मिला है, पता नहीं क्या है चीज़। बहरहाल वो रिलीफ मिल गया है। बहरहाल कोई और होता तो खैर शायद थोड़ी देर लग जाती, लेकिन मियाँ दाऊद साहब की दरख्वास्त थी तो फ़ौरन वो लगी भी। और बहरहाल मकसद जो था वो हासिल कर लिया गया। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को इलेक्शन ट्रिब्यूनल से इस्लामाबाद के किसी भी फैसले से दूर रखना था, उनको समातों से रोकना था। क्योंकि ये दरख्वास्त उन्होंने दी हुई थी जस्टिस मियाँ दाऊद साहब ने, कि जब तक डिग्री की उनकी मामला सही नहीं होता तब तक उनको किसी भी फैसले से, किसी भी केस से रोका जाए, जब तक ये मामला तय नहीं होता। तो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कल ये दरख्वास्त ली, आज टेकअप की। इस पर लाख रिजर्वेशंस थी, और लेकिन रिजर्वेशंस को ख़त्म करने के बाद उन्होंने कहा इन तमाम तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद, एतराज़ात के बावजूद, ये दरख्वास्त को समाअत के लिए मुकर्रर किया। और आज ही उन्होंने फैसला सुना दिया। फैसला ये सुना है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल है ना, जिसको जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी देख रहे हैं, 3 हल्के, यहाँ नून लीग की शहर ये 3 हल्के इस्लामाबाद के, इन 3 हल्कों का बाकायदा ट्रायल आगे बढ़ाने से जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब को रोक दिया। बाकायदा ट्रायल आगे बढ़ाने से रोक दिया। सिर्फ इब्तदाई मालूमात पर कार्रवाई आगे बढ़ा सकते हैं। इब्तदाई मालूमात क्या होती है जी? उसको बुला लो, उसको भेज दो, उसको रोक लो, उससे रिकॉर्ड मंगवा लो, बस दैट्स इट। ना ही फॉर्म 45 का ये फ्रांजिक करा सकते हैं, क्योंकि आपको बाकायदा तौर पर रोक दिया गया है ट्रायल की कार्रवाई आगे बढ़ाने से। ना ही फॉर्म 45 बुला सकते हैं, ना ही कोई अगर अदालत के अंदर ये कहा जाए, इस ट्रिब्यूनल के अंदर पहले ये कहा था ना 1 लाख रुपए जुर्माना करूंगा, अब कोई ना आए तो आप कुछ भी नहीं कर सकते, ना कोई जुर्माना कर सकते, ना कुछ कर सकते हैं। और बस ये सब चीज़ें, वो जो फॉर्म 45 को कहा था बैरून मुल्क से फ्रांसिक करा देंगे, उन तमाम चीज़ों से रोक दिया। मतलब जो चाहे जिस तरह चाहे बस उन्होंने वो कर लिया, और उन्होंने अपनी तरफ से बहुत बड़ी ताकत लगा दी। ये सब हुआ क्योंकि ये तय था कि अगर जस्टिस जहांगीरी साहब को रोका ना जाता तो उन्होंने एक बड़ा डेंट डालना था मौजूदा हुकूमत को। और ये सबसे बड़ा, बिल्कुल देखिए किस तरह के फैसले तो कहते हैं, वो क्या कहते हैं, वो कैसे, ना मर्दों में ना औरतों में कोई कौन सा फैसला है ये? मुझे नहीं समझ आई। उनको काम करने से खैर रोक दिया, रोक दे, मुकम्मल रोक दीजिए, काम से रोक दिया, हमें भी समझ आई। ये कौन सा तरीका है कि आप ट्रायल आगे बढ़ाने से रोक दिया, सिर्फ नई मालूमात पर आप कार्रवाई कर सकते हैं? ये क्या बात हुई? अच्छा, बहरहाल ये किया, क्योंकि उनको पता था जस्टिस जहांगीरी साहब ने डंड डालना ही डालना है। अब देखें मियाँ दाऊद की दरख्वास्त पर यह फैसला हो या किसी और की दरख्वास्त पर फैसला हुआ। बहरहाल इतनी जल्दी दरख्वास्त थोड़ी लग जाती है सर। आप इमरान खान से मियाँ दाऊद का कंपैरिजन करें, आपको पता चल जाएगा दरख्वास्त कितनी जल्दी लगती है। और मियाँ दाऊद साहब के केसेस का अगर आप जाकर लें कि वो कौन से केसेस टेकअप करते हैं, तो आपको बड़े अच्छे से अंदाजा हो जाएगा कि हाँ, वो किस तरह के केस लेते हैं। बहरहाल इस वक्त ज़बरदस्त चल रहे हैं। इधर जमात इस्लामी के अमीर हैं हाफिज़ नईम साहब, अपने पहले ही इम्तिहान में नाकाम हो गए जी। और क्योंकि पब्लिक को कॉल देकर वो कॉल वापस लेना, इससे क़यादत का के ऊपर एतमाद है ना वो कम होता है। तो हाफिज़ नईम साहब जमात इस्लामी के, उन्होंने 12 जुलाई को इस्लामाबाद में धरने की कॉल दी थी। बजट के हवाले से, महंगाई के हवाले से, बिजली के बिलों के हवाले से, IMF के हवाले से, जो तनख्वाहदार तबका उन पे उनके उसके ऊपर टैक्सेस के खिलाफ उन्होंने बाकायदा 12 जुलाई को इस्लामाबाद में धरने की कॉल दी थी। और अब ये धरना 26 जुलाई तक मुलतवी हो गया। 26 जुलाई तक बहुत कुछ हो जाना है, ठीक है जी। तो वो मुलतवी कर दिया है। और देखें पब्लिक तो बहुत इस पे डिसपॉइंट है। उधर मुबैना तौर पर लोग ये रिपोर्ट कर रहे हैं, लोग, हाँ, रिपोर्ट ये कर रहे हैं कि हाफिज़ नईम साहब की मुलाकात हुई है मोहसिन नकवी साहब से, और उस मुलाकात के बाद इस धरने की तारीख जो है ये तब्दील की गई है। डेफिनेटली मुहर्रम भी है उसका हवाला भी दिया जाएगा कि 12 जुलाई को मुहर्रम है, अब सिक्योरिटी है, ये है, सब है, आप धरना ना दें। लेकिन बहरहाल जब उन्होंने ये धरने की कॉल दी थी, उनको नहीं पता था
کہ 12 تاریخ کو 5واں محرم ہو سکتا ہے یا 4واں محرم ہو سکتا ہے، سب کو پتہ تھا، لیکن بہرحال اس سے کوئی اچھا تاثر نہیں کیا۔ ادھر عدت میں نکاح میں کیس میں آج ہر حالت میں نا سماعت مکمل ہونی تھی، لیکن آج سماعت مکمل نہیں ہوئی ہے، کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا حکم یہ تھا کہ 12 تاریخ کو، یعنی کل 12 جولائی کو ہر حال میں فیصلہ سنانا ہی سنانا ہے، لیکن خاور مانیکا کے وکلاء نے سماعت لنگر آن کرنے کی کوشش کی۔ انہوں نے کہا جی مولانا حضرات صاحب کا گروپ بٹھایا جائے، ان کے سامنے بشرا بی بی کو بٹھایا جائے، میڈیکل کو بٹھایا جائے، اور پھر پتہ نہیں وہ ساری جو گند بلا انہوں نے کرنا تھا غیرت مند آدمی نے۔ تو خاور مانیکا کے وکیل نے اب کل اپنے دلائل جاری رکھیں گے۔ عدالت نے پوچھا سلمان اکرم راجہ صاحب سے آپ کو دلائل کے لیے کتنی دیر چاہیے؟ انہوں نے کہا صرف مجھے 5 منٹ چاہیے۔ دیکھیں کل عدالت افضل مجوکر صاحب کیا کرتے ہیں، کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا ان کو یہ حکم ہے کہ آپ نے ہر حال میں 12 جولائی سے پہلے پہلے یہ فیصلہ دینا ہے۔ میں بول رہا ہوں کہیں نہ کہیں بیلنس ایکٹ والی چیز مجھے کیوں نظر آ رہی ہے، ابھی آگے چل کے آپ کو بتاتا ہوں۔ ہاں پاکستان تحریک انصاف کراچی تھوڑی ایکٹیو ہوئی ہے، علیم عادل شیخ صاحب انہوں نے کہا ٹرین مارچ کرتے ہیں عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے جی۔ انہوں نے کہا اس سلسلے میں باقاعدہ انصاف لائز فال سے بھی ہماری بات ہو گئی ہے، مطلب تحریک کو متحرک رکھنا ہی رکھنا ہے۔ تو کہیں نہ کہیں وہ ٹرین مارچ اب دیکھیں ان کو روکا جاتا ہے کیا کیا جاتا ہے، لیکن علیم عادل شیخ صاحب نے پہلی کال یہ دی ہے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے۔ اب وہ بیلنس ایکٹ والی بات کیوں کی میں نے، وہ اس وجہ سے کی کہ ججز کا آج طویل اجلاس ہوا، ایک کل اجلاس ہوا تھا 2.5 گھنٹے، تو آج بھی 1.5 گھنٹہ اجلاس ہوا۔ جسٹس قاضی فائز صاحب کی سربراہی میں یہ اجلاس تھا، اور فل کورٹ یہ مشاورتی اجلاس تھا، اور مخصوص نشستوں کا جو فیصلہ ہے وہ کیسے دینا ہے، کب دینا ہے، اور وہ فیصلہ کیا ہونا ہے، اس پہ بہرحال مشاورت ہوئی ہے۔ تو باقاعدہ طور پر کاز لسٹ جاری کی ہے جی، کل باقاعدہ مخصوص نشستوں کا فیصلہ سنا دیا جائے گا سپریم کورٹ کی طرف سے یہ حکم۔ تو انتظار ختم، لیکن جو کہا جا رہا ہے وہ یہ کہ یہ مختصر فیصلہ ہوگا جو کل سنایا جائے گا، تفصیلی فیصلہ بعد میں ہوگا، یا اختلافی نوٹ بھی بعد میں ہوں گے، اور اس طریقے کا فیصلہ ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف تو خوش ہوگی حکومت بھی بہت زیادہ خوش ہوگی۔ مجھے نہیں پتہ یہ کس طریقے کا فیصلہ جس پہ تجزیہ دیا جا رہا ہے، لیکن بہرحال قاضی فائز صاحب کی سربراہی میں یہ اجلاس تھا، اور جو اب تک کی خبر اس وقت بھی میرے پاس ہے کہ قاضی فائز صاحب کے پاس واضح اکثریت نہیں ہے۔ تو بیلنس ایکٹ کیا ہے جو مجھے ایسا لگ رہا ہے، وہ یہ لگ رہا ہے کہ مخصوص رشتوں کا فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں ہے، ادھر جسٹس جہانگیری صاحب کو روک دیا گیا ٹریبونل کا فیصلہ کرنے میں، ادھر سے الیکشن کی جو ٹریبونلز جو ہیں اس کو بحال کر دیا جائے گا، جو الیکشن کمیشن نے جو کہا ہوا ہے اکارڈنگ ٹو وہ جو اب ایکٹ بن گیا، پہلے آرڈیننس تھا صدر کے احکامات کے مطابق ریٹائرڈ ججز ٹریبونل کا فیصلہ کریں گے، ادھر سے اس کو بیلنس کیا جائے گا کہ ظاہری بات ہے جو طاقتور ہوتے ہیں نا ان کو ہمیشہ مضبوط حکومت ریکوائرڈ نہیں ہوتی، مضبوط حکومت طاقتوروں کی موت ہوتی ہے، یہ ہمیشہ ذہن میں رکھیے گا۔ ان کو ایک ہنگ قسم کی ڈری ہوئی، گھبرائی ہوئی، کپ کپی تاری ہوئی، اس طرح کی گورنمنٹ ریکوائرڈ ہوتی ہے۔ تو جہاں اس کا فیصلہ اب سنتے جائیں، مخصوص نشستوں کا فیصلہ اگر پی ٹی آئی کے حق میں تو جسٹس طارق جہانگیری صاحب کو سائڈ پہ کرنا، یہ نون لیگ کے حق میں، ادھر عدت پہ نکاح کے حوالے سے اگر عمران خان صاحب بشرا بی بی کے حق میں فیصلہ آ رہا ہے تو ادھر 9 مئی میں ان کی ضمانتیں ضبط کرنے کی ہے۔ تو یہ بیلنس ایکٹ کیا جا رہا ہے کہ ہے عوام کہے نہیں عدالت ذرا معیار کے مطابق کریے، تو ان کی سوچ ہے، عوام کیا سوچتی ہے یہ مجھے بھی پتہ ہے اور یہ آپ کو بھی پتہ ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔